अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं A1 टीवी और मैं हूं अली शाबासी और मैं हूं मुनीबा अख्तर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताएंगे कि न्यू कराची इंडस्ट्रियल एरिया घोदरा में वाक़ई टेक्सटाइल कंपनी में अचानक आग भड़क उठी। इतला मिलते ही फायर ब्रिगेड की 4 फायर टेंडर्स ने मौके पर पहुंचकर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया और काफी जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पा लिया। SHO न्यू कराची इंडस्ट्रियल एरिया रिजवान कुरैशी भी अपनी पुलिस टीम के हमरा जाए वक़्वा पर पहुंचे और आग बुझाने के काम में रेस्क्यू अदारों की मुआवनत की। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक आग फैक्ट्री के मेजा 9 फ्लोर पर लगी थी, ताहम खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। फायर ब्रिगेड की गाड़ियों ने भर वक्त कार्रवाई करते हुए आग पर काबू पा लिया और कूलिंग का अमल जारी है। फायर ब्रिगेड हुकाम का कहना है कि आतिशज़दगी की वजह ताहाल मालूम नहीं हो सकी। SP पेट्रोलिंग सरगोदा रीजन मुदस्सर इकबाल व DSP पेट्रोलिंग ज़िला हुशाब गाजी अब्दुर्रहमान की हिदायत पर पुल दरियाए जहलम के सब इंस्पेक्टर इसहाक बाहमरा टीम के ओवरलोड रक्षों और स्कूल वैन्स के खिलाफ बिला इख्तियार कार्रवाइयां व आगाही मुहिम जारी। मजीद तफसीलात जानते हैं इस वक्त हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ हाजी मोहम्मद एहसान से। दरिया पुल पर और हमारे साथ पेट्रोलिंग पुलिस वाले इनसे जानते। जी सर। जी अस्सलाम वालेकुम। PHP पुल दरिया जहलम के हवाले से आजकल हमें स्पेशली इनिशिएटिव मिले हैं कि ये जो स्कूल वाली वैन है, स्कूल वाले जो रिक्शे हैं, इनके ऊपर बच्चे ज़्यादा बिठाए होते हैं गुंजाइश से ज़्यादा, तो उनके लिए एक स्पेशली मुहिम चल रही है। और मेरा पैगाम इस तवज्जो से ये है कि आप भी ऐसे रिक्शा जात या ऐसी जो गाड़ियाँ हैं जिसके ऊपर बच्चे स्कूल जाते हैं, तो उनके ऊपर मुनासिब तादाद में बैठें। जितनी सीटें हैं, जितनी गुंजाइश है, उतने ही बैठें। अगर वो फालतू बैठेंगे तो उनकी जान को भी ख़तरा होता है और बच्चों से बढ़ के पहली चीज़ कोई नहीं होती। ये मेरा एक पैगाम है। इसके साथ साथ PHP जो है वो हेल्पिंग के लिए भी 24 घंटे जो है वो अराउंड द क्लॉक रोड पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद एहसान तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे कि होशाब में हवा की बेटी के साथ नाज़ेबा हरकत। जोहर अब्बास कैंडल तालबा के साथ गुड लुक कंप्यूटर शॉप मालिक की मुबैना तौर पर ज्यादती की कोशिश। जोहराबाद में गुड लुक कंप्यूटर भाड़ा चेक शॉप के मालिक अशरफ की तालबा से छेड़छाड़ और ज्यादती की कोशिशें। पुलिस की मुबैना चश्म पोशी। जोहराबाद नवाही गांव चक नंबर 12 में एक अफसोसनाक वाकया पेश आया, जहां फोटोशॉप के मालिक ने तालिबा के साथ मुबैना तौर पर ज्यादती की कोशिश की है। शोर मचाने पर मुलजिम मौके से फरार हो गया। मजीद अफसोसनाक पहलू ये है कि पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करने के बजाय छोड़ दिया। थाने में इंसाफ मांगने वाली मुतासरा लड़की की वालदा को भी वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया। अहले इलाका और मुतासरा खानदान ने शदीद एहतजाज करते हुए वजीर आला पंजाब और IG पंजाब से वाक़ई का फौरी नोटिस लेने और मुल्जिमान को सख्त सजा देने का मुतालबा कर लिया। रावलपिंडी में मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी इतलात और नशरियात बैरिस्टर दानियाल चौधरी की खसूसी हिदायत की पेश नज़र इनके पोलिटिकल सेक्रेटरी राजा शाहिद महमूद, पर्सनल असिस्टेंट राजा यासिर महमूद ने ज़िला कौंसिल रावलपिंडी हुकाम के हमरा यूनियन कौंसिल 78 डॉक मंशी के इलाके पाम सिटी में पुली की तामीर के काम का जायजा लिया और सब इंजीनियर, ठेकेदार और दीगर अमले को क्वालिटी की बेहतरीन म्यार को यकीनी बनाने और जारी काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत दी। इससे कबल पॉलिटिकल सेक्रेटरी राजा शाहिद महमूद की दावत पर वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी बैरिस्टर दानियाल चौधरी ने बजाते खुद यहाँ का दौरा किया था और पुली की तामीर का ऐलान किया। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर दानियाल चौधरी के पॉलिटिकल सेक्रेटरी राजा शाहिद महमूद ने बताया कि दानियाल चौधरी साहब की क़यादत में हल्का के अवाम के मसाइल हल हो रहे हैं। NH57 में बिला सियासी व समाजी तफरीक दानियाल चौधरी की टीम खिदमत में मसरूफ अमल है। नवाब वली मोहम्मद के करीब मुख्तलिफ स्कूलों में जश्न ईद मिलाद नबी की तकरीबात का इनाकात किया गया। तफसीलात के मुताबिक नवाब वली मोहम्मद के नज़दीक गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल बचलपुर में ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें स्कूल के तलबा, असातिज़ा और मुअज़्ज़िज़ीन ने बड़ी तादाद में शिरकत की। जबकि गांव बच्चो राव के गवर्नमेंट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल के हेडमास्टर मोहम्मद उर्फ काकू और उस्ताद जाहिद हुसैन राव की जानिब से ईद मिलाद नबी की तकरीब मुनक्किद हुई। मुख्तलिफ क्लासों के तलबा महानूर राहो, समीरान राहो, सहाना राहो और राजा ज़ीशान राहो, अफजल राव, शोबान राव, फरहान राव ने अपनी मासूम आवाज़ों में नाते पढ़ी।
استاد جمشید علی راؤ اور دیگر نے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کی اور لنگر بھی تقسیم کیا گیا۔ ضلع انتظامیہ صحبت پور کی جانب ناجائز FIR بلوچستان کے صحافی سراپا احتجاج بن گئے۔ گزشتہ دنوں ضلع انتظامیہ صحبت پور کی جانب سے ڈسٹرکٹ پریس کلب صحبت پور کے صدر جمیل بلوچ، صحافی مشتاق عزیز اور حران جکرانی کے خلاف تھانہ صحبت پور میں FIR درج کی گئی۔ اس واقعے کے خلاف ضلع بھر کے صحافیوں نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر احتجاج کیا۔ احتجاجی مظاہرے کی قیادت ڈسٹرکٹ پریس کلب صحبت پور کے جنرل سیکرٹری سردار خان نے کی ہے۔ اس موقع پر سردار خان اور عطا محمد کھوسو مظاہرے سے خطاب کر رہے ہیں۔ آئیے آپ کو براہ راست دکھاتے ہیں۔ جب یہ کالا قانون پیکا ایکٹ جو نافذ کر دیا گیا تھا، اس کے بعد ملک بھر میں کئی اضلاع میں صحافیوں پر مقدمات درج ہوئے، مگر بلوچستان کے ضلع صحبت پور میں پیکا ایکٹ کے تحت 3 صحافیوں پر مقدمات درج ہو چکے ہیں۔ یہ ایک ناانصافی ہے، کیونکہ جو صحافی جو عوامی آواز ہے، عوام کے لیے آواز بلند کرتا ہے، ان کے مسائل کو اجاگر کرتا ہے، مگر اس آواز کو دبانے کے لیے یہ سازش رچی گئی ہے تاکہ ضلع صحبت پور میں بھی ایسا آواز نہ کھڑا ہو، تاکہ یہ جو عوامی مسائل ہیں، ظاہر سی بات ہے ضلع صحبت پور کی آپ جس طرح بات کی جائے تو صحافی ہی لوگ جو یہاں آواز بنتے ہیں ان کی نشاندہی کرتے ہیں، مگر انہیں دبانے کی پوری بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ ضلع انتظامیہ کی طرف سے جو مقدمات کیے گئے ہیں، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، کیونکہ انتظامیہ ہوش کے ناخن لے۔ صحافیوں پر ناجائز مقدمات اگر درج کیے جاتے ہیں، یہ ایک لمحہ فکریہ ہے۔ حکومت بلوچستان کو چاہیے کہ نظر ثانی کرے، کیونکہ صحافی جو ملک کا چوتھا ستون ہے، عوامی امنگوں کا آخری آواز ہے، جو ان کو دبانے کی پوری بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ حکومت بلوچستان اس پر نظر ثانی کرے، ہائی کورٹ بلوچستان اس پر نظر ثانی کرے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر سہیل شوکت بٹ کا چنیور تحصیل بوانا کا دورہ۔ 450 سے زائد سیلاب متاثرین میں 2 ماہ کا راشن تقسیم۔ متاثرین کی آبادکاری تک حکومت پنجاب انہیں تنہا نہیں چھوڑے گی۔ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر اور بیت المال سہیل شوکت بٹ نے بوانا کا دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندر، رکن صوبائی اسمبلی ثاقب خان چدھڑ، اسسٹنٹ کمشنر سعدیہ جمال اور دیگر افسران بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اس موقع پر صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب متاثرین کو ان کی دہلیز پر ریلیف پہنچا رہی ہے اور نقصانات کے ازالے کے لیے شفاف سروے جاری ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے واضح ہدایت کی ہے کہ ہر کیبنٹ میں ممبر متاثرین کے ساتھ ہم کھڑے ہیں اور NGOs کے تعاون سے سامان زندگی فراہم کیا جا رہا ہے۔ سہیل شوکت بٹ نے مزید کہا کہ چھوٹے کسانوں کے نقصانات پورے کیے جائیں گے اور متاثرین کو گھروں میں منتقل کرنے تک حکومت متحرک رہے گی۔ سندھ امپلائیز ایسوسی ایشن کی کال پر صوبے کے دیگر اداروں کی طرف سے بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن سکھر کے تحت ملازمین کی بڑی تعداد نے دفاتر کی تالہ بندی کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ تفصیلات کے مطابق، جس میں امپلائیز سروس ایسوسی ایشن تعلیمی بورڈ سکھر کے رہنما غلام مصطفیٰ پیرزادہ، اسحاق حسین کامگڑ، ذاکر حسین منگی و دیگر کی قیادت میں احتجاجی ریلی نکالی گئی اور احاطے میں مظاہرہ کیا گیا، جہاں ملازمین نے اپنے مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی کی۔ رہنماؤں کا کہنا تھا کہ پاکستان کے دیگر صوبوں میں DRA الاؤنس فراہم کیا جا رہا ہے، لیکن سندھ کے ملازمین کو اس سہولت سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تنخواہوں اور پنشن میں غیر مصنفہ کٹوتیاں ملازمین کے ساتھ سراسر ناانصافی ہے، جبکہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی واجبات کم کر دیے گئے ہیں، جس سے ملازمین شدید مشکلات اور مایوسی کا شکار ہیں۔ دفتری نظام کو متاثر کرنا ان کی مجبوری ہے، کیونکہ حکومت یقین دہانیوں کے باوجود مطالبات پورے نہیں کر رہی۔ انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ سندھ، سیکرٹری سندھ، آرمی چیف، DG ISPR سمیت دیگر حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ اور سندھ امپلائیز الائنس کی کال پر گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج گلزار ہجری میں ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ سٹاف نے کلاسوں کی تالہ بندی کر کے احتجاج کر دیا۔ احتجاج کی قیادت سپلا رہنماؤں ڈاکٹر غلام رسول لاکھو، اشفاق میمن، مظہر میمن، نور حسین چانڈیو، ایبکا چاچڑ گروپ کے رہنماؤں حبیب اللہ ناگرانی، دوست محمد بٹ، راشد نبی اور دیگر نے کی ہے۔ احتجاجی عملے نے ہاتھوں میں بینرز اٹھا کر احتجاجی مارچ کیا اور اپنے مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع پر غلام رسول لاکھو، حبیب اللہ اور دیگر رہنماؤں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ گزشتہ بجٹ کے دوران بلاول بھٹو سرداری نے وفاق سے مطالبہ کیا تھا کہ ملازمین کو 50% ڈسپرٹی الاؤنس دیا جائے گا، مگر سندھ حکومت نے ملازمین کو یہ الاؤنس دینے سے انکار کر دیا۔ حالانکہ بلوچستان، KPK اور
गिलगित के मुलाजमीन को यही अलाउंस दिया जा चुका है, जो सिंध के मुलाजमीन के साथ सरासर नाइंसाफी है। हवेली लखा हमारी अड़हद पर तिल क्यों नहीं लाए, बाप बेटी पर वहशाना तशद्दुद मुकदमा दर्ज। हवेली लखा की गला मंडी में इंसानियत सोज वाकया महज इस बात पर कि तिल हमारी अड़हद पर क्यों नहीं लाए। अड़हती और इसके साथियों ने फेरी लगाने वाले हमीद अहमद रहमानी और बेटियों को अड़हद में महबूस करके डंडों, मुक्कों, घोंसों और लातों से बेदर्दी से तशद्दुद का निशाना बनाया। नकदी और रक्षा भी छीन लिया। पुलिस ने मुतासरीन की दरख्वास्त पर मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी। इलाकाई बुलेटिन से फिर वकील ये इतना ही। मजीद किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए A1 TV।